11 हेडलाइन न्यूज़ के साथ मैं हूं जवेरिया राउल। दिन भर की अहम खबरों पर डिस्कशन के लिए मेरे साथ मौजूद हैं सीनियर सहाफ़ी सरदार इमरान खान जतोई। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। लाहौर में वकला का दिल के हॉस्पिटल में धावा, इसके बारे में आपकी क्या राय है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, ये इतनी बुरी सूरत हाल आज हुई है, पूरा दिन ऐसे लगा है जैसे हम जैसे कहते हैं फ़लस्तीन और इसराइल का कोई मंजर था, या आप किसी मकबूजा इलाके में। ये तो जंगों में भी ऐसा नहीं होता कि आप ऐसे किसी जिसे कहते हैं हॉस्पिटल जो होते हैं ना, जंग के वक्त भी उसको एक किस्म का होता है, हासिल होती है इम्यूनिटी कि वहाँ पे हमले नहीं होते, वहाँ पे कोई भी शख्स नहीं जाता। ये जो आज वकला ने काम किया ये इंतहाई कंडेमेबल है। और मैं ये समझता हूँ कि हाँ, लेकिन जहाँ पे बात आती है कि यंग डॉक्टर्स की, यंग डॉक्टर्स ने भी अपनी ना जिसे कहते हैं बिल्कुल अंधेर मचाई हुई थी। और इसमें जो शुरुआत है वो यंग डॉक्टर्स ने ही की थी। आज से आप 1 महीना पीछे चले जाएं तो उन्होंने जो कुछ वकला गए वहाँ पे इलाज के लिए, तो बाकायदा उन्होंने ना सिर्फ उनको वहशियाना तशद्दुद का निशाना बनाया, बल्कि उनकी वीडियोस जो थी वो सोशल मीडिया पे डाली। जब सोशल मीडिया पे उसको फैलाया, देखिए मजाक या आप किसी भी कम्युनिटी को जो आप हिट करते हैं, और उसके बाद यहाँ पे सबसे बड़ी चीज़ जो पैदा होती है कि ये दोनों तबके, वकला और यंग डॉक्टर्स, इन्होंने ये समझना शुरू कर दिया है कि हम एक बहुत बड़ी ताकत बन चुके हैं। और ताकत जो होती है उसका जो एंड होता है वो बड़ा गलत होता है, बड़ा ख़तरनाक होता है। आज आप देखें कि जिस तरह वकला ने, अब भी दोनों पढ़े लिखे तबके, मैं भी एक जिसे कहते हैं कि वकालत का स्टूडेंट होने के नाते मेरी नज़र में ये जो वकला ने वहाँ पे अंदर जाके हॉस्पिटल के अंदर किया है, तो ये बिल्कुल काबिल मजम्मत बात है। लेकिन असल चीज़ है उनको लाया कौन है, उनको वहाँ तक पहुँचाया किसने, इन चीज़ों का सद्देबाब होना चाहिए। और ये यंग डॉक्टर्स हैं इनको भी, आप देखें आज सारे वाक़े पे कसूर जो है वकला का वाज़े नज़र आ रहा है, हर बंदा उनको मजम्मत कर रहा है, बल्कि जो बड़े बड़े वकील रहनुमा है वो भी मजम्मत कर रहे हैं। लेकिन असल चीज़ जो है इसकी शुरुआत जो की वो यंग डॉक्टर्स ने की। और यंग डॉक्टर्स को मेरे ख्याल में उस वक्त अगर नकील डाल दी जाती तो ये काम नहीं होना था आज। तो बहरहाल उसकी जितनी भी मजम्मत की जाए कम है। और आज सारा दिन आप देखें कि पूरे दुनिया में जो है ना इसको दिखाया गया है, और ये दिखाया गया कि पाकिस्तान में कैसे हालात चल रहे हैं, किस तरह की सिचुएशन है। तो ये चीज़ जो है इंटरनेशनल कम्युनिटी बड़ी कीनली ऑब्जर्व करती है। पाकिस्तान में ख़ास तौर पे ऐसी, वो कहते हैं कि पाकिस्तान में तो हल्की सी चिंगारी छोड़ने की ज़रूरत होती है तो हालात जो है काबू से बाहर हो जाते हैं। आप देखें एक वज़ीर इत्तलाआत को कैसे बालों से पकड़ के एक किस्म का मारा गया, उसको धक्के दिए गए, ज़द-ओ-कोब किया गया, बल्कि उन्होंने कहा कि मुझे अगवा करने की कोशिश की। तो ये सारी चीज़ें जो हैं ये कोई अच्छी सूरत इन्होंने पेश नहीं की। सूबाई वज़ीर सेहत को ले लें, वो गेट पे खड़ी रही। और पुलिस के बारे में आप क्या कहेंगे? जी, पुलिस ने बिल्कुल इंतहाई गलत किरदार अदा किया। सारा कुछ पुलिस को पता था, और ये सारी की सारी जो नाकामी है ना, ये जो फेलियर है, ये पुलिस का है। पुलिस वहाँ पे, अब रात 12 बजे की इतला थी कि सुबह वकला ने आना, कैसी बात है। और अच्छा सुबह क्या था, पुलिस ने कोई मैयज नहीं दिए। जब वकला ने हमला कर दिया, वकला दाखिल हो गया, वकला ने वहाँ पे मारपीट शुरू कर दी, उसके बाद क्या हुआ कि पुलिस को होश आई, हो गई हमसे ये क्या हो गया। फिर आप ये देखें पुलिस तो बेचारी क्या करें, उनकी अपनी गाड़ियों को आग लगा दी गई। तो ये सारा इस पे पुलिस की रवायती सुस्ती, गफलत, या एक डर, वो खौफ बैठा हुआ है ना कि वकला का, कि पुलिस को पता होता है कि हमारा दाखिला बंद हो जाएगा। तो ये सारी चीज़ों को बैठ के सेटल डाउन करने की ज़रूरत है। इसमें आप किसी भी सूरत में सब्र का दामन फिर भी नहीं छोड़ना चाहिए। अब भी वक्त है कि वकला हजरात बैठें और आपस में एक जो जिसे कहते हैं कोड ऑफ कंडक्ट तय करें। बाकी जो चीज़ें हैं, मैं इसमें जिसे कहते हैं कि दोनों शोबे पढ़े लिखे शोबे हैं, और दोनों को ही ज़्यादा इसमें कसूर जो है आज की ज़ाहिर बात है मामले में वकला का ही है। क्योंकि वकला ने वो देखिए पूरा लाहौर ऐसे था जैसे एक किस्म का मैदानी जंग बना हुआ था, मैदान सही। और हालात जो हैं वो आप देखें ना कि आज बड़ी अहम मीटिंग से बड़े अहम मामलात थे जो सारे के सारे जो है इस एक इशू की नज़र हो गए। तो पूरा दिन जो है इसने वो पूरी दुनिया में जिसे कहते हैं हमारी जगहंसाई करवाई है कि एक ऐसा मुल्क जहाँ पे पढ़े लिखे लोगों का ये हाल है तो अनपढ़ या जाहिल लोगों का क्या हाल होगा। सही। ये सबसे ज़्यादा सोचने वाली बात है बतौर मुआशरा, बतौर कौम। सही। आसिफ अली जरदारी की तिब्बी बुनियादों पर जमानत मंजूर। हाँ जी, आज उनकी देखिए फाइनली वही जो मैं आपको पहले कहा था कि जैसे नवाज शरीफ की ज़मानत हुई थी वैसे ही इनकी ज़मानत हो चुकी है। अब देखें कि लोग बातें करने वाले बातें करते रहते हैं, लेकिन एक चीज़ हकीकत है कि
جو آصف علی زرداری ہیں وہ اس چیز میں بالکل جسے کہتے ہیں بڑے بہادر آدمی ثابت ہوئے. انہوں نے کوئی کمپرومائز اس طرح کی کوئی بات نہیں کی. آج ضمانت ہوئی, ضمانت کی بیس بھی کیا تھی کہ ان کی صحت ٹھیک نہیں. آج نیب کے جو وکیل نے جو وہاں پہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں بیان دیا کہ واقعی ان کو جو ہے 7-8 مرض اکٹھے لاحق ہیں اور ان کی بڑی کریٹیکل کنڈیشن ہے, تو اس صورت میں جو ہے عدالت نے ان کو ایک قسم کا اجازت دی کہ ان کو ضمانت پر کیا جائے, اور جو فریال طالب ان کی بہن ہے اس کے حوالے سے بھی 17 تاریخ کو فیصلہ ہوگا. صحیح. پی آئی سی واقعے کے ذمہ داروں کے خلاف سخت کارروائی ہوگی, وزیر داخلہ بڑی نظر آ رہی ہے جی. کیا سخت کارروائی ہوگی؟ بس ایسے ایک بیان بازی ہے. اب حکومت جو ہے ناظرین اس وقت ان کے ہاتھ پر پھول جاتے ہیں, وہ وکلا کے معاملے میں کچھ نہیں کر پاتی. یہ صرف باتیں ہیں, اس کو جسے کہتے ہیں عوام کو 2-4 دن راضی رکھا جائے گا, وکلا کی پکڑ دھکڑ ہوگی, کل شام تک رہا ہو جائیں گے, بات ختم ہو جائے گی. تو اس کے حوالے سے کوئی حکومت کوئی ایکشن, یہ ایک ٹوٹل فضول بات ہے کہ جی بڑے آہنی ہاتھوں سے نمٹا جائے گا. کیا آپ آہنی ہاتھوں سے نمٹو گے؟ کل شام کو اور سارے ریلیز ہوں گے, اور یہ بالکل غلط بات ہے ان کی. صحیح. شہباز شریف خاندان کے 9 افراد کے اثاثے فریز کرنے کا حکم. ہاں جی, اب نیب ہاتھ دھو کے پیچھے پڑ گئے شہباز شریف صاحب کے, اور پیچھے سے عمران خان صاحب کی بھی کلیئر انسٹرکشنز ہیں. تو پھر ایسی صورتحال میں ظاہری بات ہے شہباز شریف صاحب کو جو ہے سفر تو کرنا پڑے گا. اب ان کی جو دونوں وائفز ہیں, ان کے جو بیٹے ہیں, ان کی بہویں ہیں, سب 9 افراد ہیں ٹوٹل خاندان کے, جن کی تقریباً کوئی 23 جائیدادیں 23 جائیدادوں کو جو ہے فریز کر دیا گیا ہے. اور آپ یہ دیکھیں کہ اس میں باقاعدہ طور پہ آج فیصلہ سنایا احتساب عدالت نے. یہ نہیں ہے کہ درخواست دی ہے. 15 درخواستیں تھیں جو نیب لاہور نے اس حوالے سے دی ہوئی تھی کہ ان کی جو پراپرٹیز ہیں ان کو فریز کیا جائے. تو آج اس کے اوپر جو ہے احتساب عدالت نے فیصلہ سنا دیا ہے. ہاں, لیکن 14 دن کا ٹائم ان کو دیا ہے کہ آپ اس کی اپیل کر سکتے ہیں. اگر وہ اپیل کریں گے تو اس حوالے سے پھر مزید دیکھا جائے گا. صحیح. الیکشن کمیشن ارکان کے معاملے پر حکومت اور اپوزیشن کے درمیان ڈیڈ لاک برقرار. اب یہ دیکھیں نا کتنی فضول بات ہے کہ سب سے بڑی چیز ہے کہ وہاں پہ جو بنایا گیا ہے, جو اس کمیٹی کی جو چیئر پرسن ہیں وہ شیریں مزاری صاحب ہیں. اب شیریں مزاری صاحب نے آج بھی میٹنگ کی, اوپر ادھر سے پھر مشاہد اللہ خان صاحب ہیں نون لیگ کے. اب ان کی پہلے سیٹلمنٹ ہو چکی تھی کہ ہم تینوں نام اکٹھے دیں گے, سندھ کا بھی, بلوچستان کا بھی, اور چیف الیکشن کمشنر. آج جب ان کی میٹنگ ہوئی ہے تو انہوں نے کہا جی رپر ڈال دیا وہ جی کہ پہلے جی 2 نام فائنل کریں, سندھ کا اور بلوچستان کا, تیسرے نام جو اور بعد میں آتے ہیں. تو اس صورتحال میں انہوں نے کہا جب ہماری ایک بات طے ہوئی ہے تو ہم تینوں نام اکٹھے دیں گے. تو یہ سب کچھ جو ہے نا وہ جسے کہتے ہیں کہ ان کی رینگا مشتی میں. اب دیکھیں کل کیا ہوتا ہے. اصل پاکستان تحریک انصاف کی جو خواہش ہے وہ یہ ہے کہ کسی طرح سے جو سابقہ جو اب اس وقت سیکٹری ہیں ان کو جو ہے جی چیف الیکشن کمشنر بنا دیا جائے. تو اس میں وہ جو ہے کسی صورت بھی اپوزیشن راضی نہیں ہوگی. تو یہ معاملہ اگر اس جگہ پہ کھڑا رہا تو پھر ڈیڈ لاک مزید بڑھے گا اور حکومت اور اپوزیشن کے درمیان آپس میں پیچ اپ نہیں ہوگا. صحیح. آج ٹیسٹ کرکٹ کا آغاز ہوا ہے, اس کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے؟ یہ دیکھیں جی ناظرین 10 سال بعد یہ پہلا موقع ہے کہ پاکستان کو جو ہے وہ کرکٹ میچ یہاں پہ ہو رہا ہے. اور پاکستان کے جو کھلاڑی ہیں دیکھیں یہ ان کے لیے بھی خوشی کا دن تھا کہ آپ کے ملک میں 10 سال بعد ٹیسٹ کرکٹ بحال ہوئی ہے. سری لنکن حملے کے بعد آج سری لنکا کی ہی ٹیم کے ساتھ میچ تھا. تو بڑا جسے کہتے ہیں کہ اس کو اچھی نظر سے دیکھنا چاہیے, اور بطور پاکستانی ہمیں پراؤڈ کرنا چاہیے کہ ہمارے ملک میں جو ہماری لا انفورسمنٹ ایجنسیز ہیں یا پاک آرمی ہیں انہوں نے حالات بہت بہتر کیے ہیں. دیکھیں یہاں پہ ٹیم تو کیا کوئی شخص بھی آنے کو تیار نہیں ہوتا تھا. تو اب یہ صورتحال جو ہے یکسر بدل گئی ہے. یہ سب کچھ لازوال پاک فوج کی قربانیوں اور ان کا وہ ثمر ہے جو ہمیں آج مل رہا ہے کہ ہم دیکھیں راولپنڈی میں اس وقت میچ ہو رہا ہے. ٹھیک ہے, راولپنڈی بڑا گنجان آباد شہر ہے, تو وہاں پہ میچ ہو رہا ہے. اس کے بعد اگلا میچ کراچی میں ہوگا. تو یہ سارے کا سارا کریڈٹ جو ہے یہ پاک آرمی کو جاتا ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ ذاتی طور پہ کہ پاکستان کرکٹ بورڈ نے اس حوالے سے ٹھیک ہے انہوں نے بھی اپنا کچھ کیا ہوگا, لیکن جو یہ قربانیاں ہیں سیکورٹی ایجنسیز کی ان کے اوپر بات نہ کرنا, ان کو خراج تحسین نہ پیش کرنا, یہ سراسر زیادتی ہوگی. تو بہرحال یہ پوری قوم کے لیے ایک مبارک دن ہے کرکٹ کے حوالے سے. صحیح, چلیے بہت شکریہ جی. ناظرین یہ تھی دن بھر کی اہم خبروں پر ڈسکشن. کل تک کے لیے اجازت دیں. پاکستان زندہ باد.